वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। और जब सियासी बिसात लपेटने वाली होती है तो तब हम देखते हैं कि कानून साज असेंबलियों में कानून बनना शुरू हो जाते हैं। अवाम मुश्किल में होती है तब ऐसे कानून नहीं बनते जिस तरह आजकल हम बनते हुए देख रहे हैं। यकीनन कानून साजी जिस रफ्तार से इस वक्त हो रही है, वाज़ेह है कि आखिरी दिनों में तमाम तर टारगेट्स अचीव करने की कोशिश की जा रही है। क्या है वो टारगेट्स, क्यों हो रही है स्पीड से कानून साजी, और कौन सी ऐसी कानून साजी, सर प्रोग्राम के हमने पहले इससे में डिस्कस किया सी पैक के हवाले से कि उसके हवाले से कानून साजी होनी चाहिए। भाई कोई भी गवर्नमेंट चेंज होता है वो डिस्टर्ब ना हो, वो नहीं हो रही है। लेकिन ऑफ कोर्स सियासी मकासद और एजेंडाज हासिल करने के लिए भरपूर कानून साजी जारी है। डिस्कशन करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर सहर कामरान साहिबा। थैंक यू सो वेरी मच सेनेटर साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अब मैं पहला सवाल जो आपसे पूछना चाहूंगा, ये आखिरी मिनट में इतनी सारी कानून साजियां कि आपकी अपनी पार्टी के रजा रब्बानी साहब वॉकआउट कर गए कि ये कोई तरीका नहीं है कानून साजी करने का कि बस रातों रात बिल पेश किया जाए और उसे अप्रूव कर दिया जाए। क्या आप अग्री करती हैं इस तरह आखिरी सेकंड पे इतनी सारी कानून साजियां, इतने सारे बिल्स पेश करना सही है, दुरुस्त अमल है? देखिए, आमतौर पर होता ये है कि कानून साजी तो सारा साल चलती है, लेकिन जब असेंबलियां अपनी मुद्दत खत्म करने वाली होती हैं तो कोशिश ये की जाती है कि अगर कोई पेंडिंग बिल्स हैं जो कि असेंबली की मुद्दत पूरी होने के बाद ज़ाया होने का अंदेशा है, तो वो बिल पेश कर दिए जाते हैं। लेकिन उसका एक तरीक़ेकार है, और वो तरीक़ेकार ये है कि जब भी कोई बिल पेश होता है तो मुतल्लिका स्टैंडिंग कमेटी के पास जाता है, और स्टैंडिंग कमेटी के मेंबरान जिनका ताल्लुक तमाम सियासी जमातों से होता है, वो रिप्रेजेंटेशन करते हैं अपनी अपनी सियासी जमात की, और वो बिल को देखते हैं, उसके तमाम जो भी शिकें होती हैं उनका जायजा लेते हैं। अगर उसमें किसी तरमीम की कुछ ज़रूरत होती है तो वो रिकमेंड करते हैं। अगर वो उस बिल को समझते हैं कि ये बिल दुरुस्त नहीं है तो उसको जो है वहीं पर या तो रिजेक्ट कर देते हैं या जो है रेफर कर देते हैं, या मतलब ये एक तरीक़ेकार होता है। अब अगर जो है मेंबरान अपनी ज़िम्मेदारी पूरी ना करें और ये कहे कि जी सिर्फ हाउस में बैठ के कि जी उनको किसी चीज़ पे एतराज़ है, ऐसा कभी नहीं होता कि कोई बिल ऐसा है जिसको बगैर पढ़े, बगैर देखे उसकी हर शिक को मंजूर कर लिया अच्छा, जाए। ऐसा होता है सेनेटर साहब कि कोई बिल पार्लियामेंट में नेशनल असेंबली में पेश ना हो और वो डायरेक्टली सेनेट में पहुंच जाए? देखिए, कुछ बिल सेनेट से इनिशिएट होते हैं, कुछ बिल जो है नेशनल असेंबली से इनिशिएट होते हैं। देखना ये होता है कि कौन-सा बिल और किसका इजलास जारी है। अगर सेनेट का इजलास जारी है और नेशनल असेंबली का इजलास नहीं हो रहा, तो बिल सेनेट में पेश हो जाता है और फिर वहाँ से सेनेट जो है ना कौमी असेंबली पे आ जाता है। अगर कौमी असेंबली के अंदर बिल ठीक। पेश होता है तो दोनों हाउसेस से जो है ना उसकी अप्रूवल ज़रूरी होती है। ये एक तरीका होता है कि उसकी स्क्रूटनी भी हो जाती है और मेंबर्स को मौका भी मिल जाता है कि अगर उसके अंदर कोई काबिले एतराज़ शिक है तो अब आ उसको। जाते हैं सेनेटर साहबा, मुद्दे पे आ जाते हैं। अब मैं डिस्कस करना चाहूंगा आपके साथ जो बिल है प्रिवेंशन ऑफ वायलेंट एक्सट्रीमिज्म बिल 2023, जो कि आपकी पार्टी के शादत आवान साहब ने बिल पेश किया। क्या आपको नहीं लगता कि क्या जरूरत थी इस बिल को पेश करने की, क्योंकि इस बिल के अंदर जो चीजें हैं वो काफी काबिले एतराज हैं। मैं अपने व्यूअर्स के लिए बताना चाहूंगा कि इस बिल के मुताबिक कोई भी शख्स या जमात जो कि वायलेंस में या फिर एक्सट्रीमिज्म में इन्वॉल्व हो, उसको 12 महीने तक उसके लीडर को बंद किया जा सकता है। साथ साथ उसके तमाम तर असासे फ्रीज और सीज किए जा सकते हैं। और अगर कोई उसका सहूलतकार भी है लॉजिस्टिक्स में, फंडिंग में या किसी और चीज में भी किसी ने मदद की है, यानी अगर मेरा कोई सियासतदान दोस्त हो और वो मेरी गाड़ी ले जाए किसी रैली के अंदर और उसके ऊपर कोई इल्जाम लग जाए तो मैं भी गिरफ्तार हूंगा। तो क्या आप समझती हैं कि इस तरह का कानून हमें हमें जरूरत है इस तरह के कानून की, और ये बिल पेश होना चाहिए था सेनेटर साहिबा? जी, सबसे पहले तो गला मैं वज़ाहत कर दूँ कि ये बिल था मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का। मैं उसके ओके। बाद में बात करूँगी, ये ज़रूर बता दूँ कि जब जो है वो मुतल्लिका वज़ीर या जिन्होंने बिल पेश करना होता है वो वज़ारत मौजूद ना हो, उसकी कोई और रिप्रेजेंटेशन ना हो, तो वो किसी और मेंबर को ये ज़िम्मेदारी दे देते हैं कि वो बिल ऐवान में पेश करें। ठीक। बिल ऐवान में पेश होने का मतलब ये नहीं है कि बिल एज़ इट इज़ मंज़ूर भी हो जाएगा। मैंने कहा ना तरीक़ेकार ये होता है कि जब भी कोई बिल पेश होता है तो मुतल्लिका स्टैंडिंग कमेटी के पास जाता है। अच्छा, यहाँ पर ये हुआ कि ये बिल पेश हुआ और उसके ऊपर जो है क्योंकि गवर्नमेंट कोई भी बिल पेश करेगी तो डेफिनेटली ऑपोजिशन के उसके ऊपर एतराज़ात आते हैं। बाज़ दफ़ा अच्छे बिलों पे भी आते हैं और बाज़ दफ़ा वो एतराज़ात बहुत ज़रूरी भी होते हैं, इसलिए कि उससे एक बिल की स्क्रूटनी हो जाती है। तो यहाँ पर एतराज़ात आए, ऐसी सूरत में जो चेयर होती है वो इसको डेफर कर देती है या उसको रेफर कर देती है स्टैंडिंग कमेटी के पास, क्योंकि स्टैंडिंग कमेटी यही तरीक़ेकार है और यही तरीक़ेकार बहुत अहम तरीक़ेकार है।
تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے کسی پہ پابندی لگانے پہ، اگر آپ سیاسی جماعت کی بات کر رہے ہیں اس کے اوپر بلیو نہیں کرتی، نہ کسی سیاسی جماعت پہ، نہ کسی سیاسی رہنما پہ. اب آپ نے جو شک پڑھی، میں اس کو سن کے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اسی ایوان نے نیشنل ایکشن پلان بھی پاس کیا تھا. آپ نے جو ٹرمینالوجیز یوز کی، دہشت گردی اور انتہا پسندی، پاکستان وہ ملک ہے جس نے دہشت گردی اور انتہا پسندی کی بڑی قیمت، جس کو وائلنٹ ایکسٹریمزم کہے اور ٹیررزم کہے، اس کی بڑی قیمت ادا کی ہے. کل کا جو ہے ایک افسوسناک واقعہ جس سے ابھی تک ہمارے جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ یس آنکھوں سے وہ منظر نہیں جاتے، اور انتہائی دکھ اور تکلیف دے کہ اتنی قیمتی جانوں کا ضیاع یہ جو ہے، اور ایک ایسے وقت کے اوپر جبکہ پاکستان میں ایک بہت اہم وزٹ ہونے والا تھا. تو یہ ایسی باتیں ہیں جن کو آپ نظر انداز نہیں کر کیا یہ بل سکتے. سینیٹر صاحبہ، کیا یہ بل پی ٹی آئی کا پتہ صاف کرنے کے لیے لایا گیا تھا؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ اس قسم کی تشریح یا تعصب بالکل غلط ہے. پہلی بات یہ کہ پاکستان یونائٹڈ نیشنز کی کچھ ریزولوشنز ہیں، اور جب ہم نے فیٹف کا اس سے ہم کلیئر ہوئے جو ہے، تو ہماری جو ہے اوپر کچھ ذمہ داریاں تھی کہ ہم ایسی لیجسلیشنز کریں جن سے جو دہشت گردی سے متعلق ہوں. تو یہ کوئی آج کا بل نہیں تھا، یہ لیجسلیشنز چلی آ رہی تھی وزارت داخلہ میں. یہ اب پیش ہوئی، نہ پیش ہوتی، بعد میں پیش ہوتی. اس میں جو تعریف کی گئی، آپ نے جو الفاظ استعمال کیے ٹرمینالوجیز، میں انہی پہ جو ہے اپنے آپ کو رکھوں گی. دہشت گردی اور انتہا پسندی، سیاسی جماعتیں جو ہے وہ عوام کی فلاح کے لیے ہوتی ہیں. سیاسی جماعتوں کا دہشت گردی سے تعلق ہونا نہیں چاہیے. یعنی دہشت گردی کا اگر کوئی واقعہ ہو جائے تو اس کو ہم سیاسی کور نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے، سیاسی جماعتیں احتجاج کرتی ہیں، جلوس نکالتی ہیں، احتجاج کے مختلف طریقے کار ہوتے ہیں. سیاسی جماعتیں دہشت گردی نہیں کرتی. تو یہاں پہ بات ہو رہی ہے دہشت گردی کی، یہاں پہ بات ہو رہی ہے انتہا پسندی کی. اب اگر کوئی جماعت ایسی ہے جو کہ دہشت گردی کی کسی کارروائی میں ملوث ہے، تو پھر پاکستان کے قوانین ہیں، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ بھی ہیں، ان کا سامنا کرنا چاہیے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں ہر چیز کو کسی ایک سیاسی پس منظر میں نہیں دیکھنا چاہیے، آج کی حقیقت میں دیکھنا چاہیے کہ آج پاکستان کو کیا چیلنجز ہیں، پاکستان کے اوپر کیا انٹرنیشنل اوبلیگیشنز ہیں. اور اگر کوئی بل پیش ہو گیا تو اس ٹھیک. میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ اس بل میں کوئی ترمیم نہیں ہو سکتی، اس بل کی کوئی شک ریموو نہیں ہو سکتی، اس کے الفاظ تبدیل نہیں کیے جا سکتے، یا اس کا تعلق کسی مخصوص سیاسی سینیٹر جماعت سے ہے. صاحبہ سینیٹر صاحبہ سینیٹر صاحبہ اب میں آپ سے کچھ مشکل سوال پوچھوں گا، آپ ناراض نہ ہوئیے گا. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ نے نیشنل ایکشن پلان کا ذکر کیا، اس کی 14 نکات تھیں، بہت سارے پوائنٹس پہ عمل نہیں ہوا. اس وقت پاکستان میں جو آؤٹ فلو آف پروفٹس اینڈ ڈیویڈنڈز ہیں، جو ملٹی نیشنل فورن انویسٹمنٹس پاکستان میں ہوتی ہیں، ان میں 80% کمی دیکھی گئی ہے 2023 کے فسکل ایئر میں. اگر میں بات کروں بینک ایڈوانسز ٹو پرائیویٹ سیکٹر، جو پرائیویٹ سیکٹر کو بینک سے پیسے ملتے ہیں، اس میں 87% کمی دیکھی گئی ہے، 87%. تو اس وقت جو ملک کے معاشی حالات ہیں، مہنگائی، بے روزگاری، افراط زر، ہر چیز جہاں پر کھڑی ہے، تو نیشنل اکنامک پلان تو آنا چاہیے تھا. اس کے لیے مجھے قانون سازی نظر کیوں نہیں آئی؟ کسی چور کے ہاتھ کاٹنے کے لیے مجھے قانون سازی نظر نہیں آئی. کسی ریپسٹ کو سر عام لٹکانے کے لیے مجھے قانون سازی نظر نہیں آئی. یہ قانون سازی کیا صرف سیاستدان اپنے سیاسی مقاصد اور سیاسی شطرنج کھیلنے کے لیے کرتے ہیں، یا عوام کو کوئی ریلیف دینے کے لیے بھی کریں گے؟ حضور دیکھیے، طلحہ، ہمیں نیریٹو کو جو نا اپنے درست رکھنا چاہیے، بیانیہ وہ اپنانا چاہیے جو کہ درست ہر چیز کا پس منظر بیان کرے. پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو معاشی حالات ہوئے، میں کہوں گی ہمیں دیکھنا چاہیے نا کہ اس کے اندر کیا عوامل تھے. یعنی سب سے پہلی بات یہ کہ دہشت گردوں کو نیشنل ایکشن پلان پہ بالکل عمل ہونا چاہیے تھا. دن دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا، ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے تھا. جن کو بارڈر سے باہر نکال دیا، ان کو واپس آ کے بسانا نہیں چاہیے تھا. جو کہ دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھے، وہ کسی ری ہیبلیٹیشن پروسیس سے بھی نہیں گزرے. ان کو نیگوسیشن کا لفظ استعمال کر کے ان کو واپس جو ہے ادھر پاکستان میں بسانا نہیں چاہیے تھا. تو یہ جو بار بار یہ ہوتا ہے کہ یہ جو اس طرح کے انتہا پسند عوامل ہوتے ہیں، دہشت گرد ہیں، ان کو ہم اپنی ایک سوچ میں کیا ہمارے معاشی مسائل میڈم صرف دہشت گردی کی وجہ سے ہیں اور ہمارا کوئی اور نہیں، پرابلم نہیں ہے؟ میں طلحہ، میری بات مکمل نہیں ہوئی. آپ نے معیشت کی بات کی. دیکھیے، کوئی بھی چیز ایک دن میں نہیں ہوتی، اس کی جو ہے نا کہیں سے روٹس ہوتی ہیں. تو ابھی آپ کے سامنے شبر زیدی کا ایک بڑا ڈیٹیل انٹرویو ہے، لیکن میں ابھی کی بات نہیں کر رہی ہوں. میں بات کر رہی ہوں نومبر 2021 کی
शब्बर ज़ैदी की भी बात कर रही हूँ, उस वक्त के गवर्नर पंजाब की बात भी कर रही हूँ, उस वक्त की जो है रज़ाक दाऊद की बात भी कर रही हूँ, जो बरमला कह रहे थे कि पाकिस्तान जो है वो डिफॉल्ट हो चुका है। उसके बाद जिस तरीके से आईएमएफ से एक एग्रीमेंट करके उसको वायलेट किया गया और पाकिस्तान के लिए डिस्ट्रस्ट क्रिएट किया गया, फिर एक मुसलसल इंस्टेबिलिटी, यानी आप ये देखें कि जिस में मुल्क के अंदर उसके कैपिटल के अंदर जो है उसकी ग्रीन बेल्ट चल रही हो, जिस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो, जिस मुल्क के अंदर विजिट्स इसलिए कैंसिल हो जाए क्योंकि एक जो है वो जमात जो है वो उसी दिन जो है कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी कर रही हो जिसकी वजह से जो है सऊदी अरेबिया के वली अहद का विजिट कैंसिल हो जाए, जिसकी वजह से जो है आपके और अहम विजिट कैंसिल हो जाए। तो ये तमाम वो चीजें हैं जो एक सिचुएशन क्रिएट हुई जिसमें अच्छी खासी चलती हुई असेंबलियों को एक कानून की गलत तशरीह होती है 63A की, और उसके बाद पूरा एक सिनेरियो बदल जाता है। तो ये इंस्टेबिलिटी रही है पॉलिटिकल, और फिर ये कोशिश की गई कि आईएमएफ को सब कुछ लिखा जाए, आईएमएफ को कहा जाए कि जी, और आज भी आप ये देखें जो हो रहा है अमेरिका के अंदर, यानी आप ये देखें कि जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ है उनके रिश्तेदार, उनकी पार्टी के अफराद किस तरीके से एडवोकेट कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान को जो है या उस पर कोई सेंक्शन लगाई जाए या उसका लोन कैंसिल किया जाए आईएमएफ का। तो ये तमाम वो चीजें हैं जो कि नेगेटिव हमारी इकोनॉमी पे इनके असर होते हैं। सेनेटर साहिबा, मेरी नज़र में हमारे मुआशी मसाइल की सबसे बड़ी वजह चोरी और काम चोरी है, जिसके लिए शायद कोई कानून बनना चाहिए लेकिन अभी तक बना नहीं है। मैं आपसे पूछूंगा कि जब ये बिल आया तो हमने देखा जमात इस्लामी ने मुखालफत की, JUIFA ने मुखालफत की, पीपल्स पार्टी के लोगों ने मुखालफत की। तो जब ये कानून बनता है तो कोई मुशावरत वगैरह नहीं होती दूसरी पार्टी से, या कोई चंद लोग होते हैं ऐसे जो बस कानून बना के भेज देते हैं असेंबली में, सेनेट में? देखिए कल मैंने आपको बताया ना कि एक वजारत जो कवानीन पेश करती है, जो बिल पेश करती है, उनके सामने उनका अपना एक उसका पस मंजर होता है, कुछ इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस होती हैं, कुछ ज़मीनी हालात होते हैं, हक़ाइक़ होते हैं। ये जो जिन्होंने मुखालिफत की उनके पास एक बड़ा अच्छा फोरम था कि वो कहते हैं कि जी इसको स्टैंडिंग कमेटी को रेफर कर दें, और ये वहाँ पर हर मेंबर के पास जो किसी भी पार्टी से था, सेनेट में सबकी नुमाइंदगी है ना, तो वहाँ पे उसको वो उसकी स्क्रूटनी करते, उसमें जो तब्दीली करनी थी करते, उसको बेहतर बनाते, उसको ऐवान में पेश करते हैं। यानी एक एक चीज होती है, मैं समझती हूँ कि कुछ चीजें सिर्फ जो है ना वो ज्यादा खबर ज्यादा बनाती हैं, काम तो यही था ना, इसी बात के लिए मेंबरान होते हैं पार्लियामान में कि आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। उनकी जिम्मेदारी ये थी कि इसको जो है वो स्टैंडिंग कमेटी, बहुत बड़ा अहम रोल होता है स्टैंडिंग कमेटी का, जो वो कायमा कमेटी पे जाता, वो वहाँ पे उसको देखते, उन्हें उन्हें जो है वजारत दाखिला आती, वो ब्रीफ करती कि जी किस शिक का क्या मतलब है, क्या चीज़ का हमें अल्फाज दुरुस्त करने। जैसे देखिए पीपल्स पार्टी ने जब ये आया कि निगरान हुकूमत के जो है इख्तियारात के ऊपर, तो हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए, उसके बाद कोई तरमीम मूव की, तरमीम अप्रूव हो गई, पास हो गई, तो बिल भी पास हो गया। सेनेटर साहिबा, हमने देखा कि नैब के कवानीन में तरमीम की गई और फिर कहा गया कि अरे इससे तो पीटीआई के चेयरमैन को फायदा हो गया। इस वक्त भी जिस कानून की बात हो रही है, जिस कानूनी तरमीम की बात हो रही है, इस आइन की बात हो रही है, उस पर नून लीग के बड़े सीनियर रहनुमा हैं, मशहूर सहाफ़ी भी रहे हैं, इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने कहा है कि ये वो कानून था जो आगे चल के दूसरी पार्टियों के लिए भी मुश्किलात पैदा करता। क्या आप अग्री करेंगे इस बात से? देखिए मैं समझती हूँ ऐसा कोई भी कानून जो कि किसी जो है वो मैंने बताया ना कि जिससे किसी सियासी जमात को या किसी फर्द को या किसी पर्टिकुलर टारगेट को जिसका निशाना बनाया जाए, तो वो तो मैं कहती हूँ उसको ये सोचना है कि वो किसी एक शख्स पे लागू होगा, वो नहीं होता, उसकी सारी बातें इम्प्लीकेशंस होती हैं। लेकिन मैं समझती हूँ इरफान सिद्दीकी साहब को चाहिए था कि अपना किरदार जो है वो स्टैंडिंग कमेटी में अदा करते हैं, बजाय कि देखिए खबर बनाना, खबरों में रहना, ये एक अलग बात है। ये लेकिन जिम्मेदारी तो ये है कि जब आप मुतल्लिका कमेटी के मेंबर्स हैं, तो आपने वहाँ पे क्यों नहीं बिल रेफर कराया? आपने उसको वहाँ पे क्यों नहीं उसकी स्क्रूटनी की? वहाँ पे क्यों नहीं अपनी जो है आपने तरमीम जो है वो पेश की? असल चीज को देखना चाहिए ना कि आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी की। खबर बनाने को तो मैं भी आपको कोई ऐसी स्टेटमेंट दे देती हूँ जो कल आपके यहाँ पे हेडलाइन चलती रहेगी। दे दें? नहीं, हमारे ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है, बड़ी जिम्मेदारी है। चले मैं आपसे जिम्मेदारी का सवाल पूछ लेता हूं, आखिरी वो कौन सा बिल था जो मुकन्निना ने, अरकान असेंबली ने गरीब आदमी के लिए बनाया? सेनेटर सहर कामरान साहिबा। देखिए तमाम लेजिस्लेशन ये भी मैंने कहा ना, बयानियां बनाते हुए
ہمیں بہت جو ہے وہ سوچنا چاہیے اور محتاط رہنا چاہیے. جو لیجسلیشن ہوتی ہیں وہ ان دا لارجر انٹرسٹ ہوتی ہیں. ابھی آپ یہ دیکھیں اس کو یہ کہنا کہ جی غریب آدمی کے لیے بل نہیں ہے یا غریب آدمی کے لیے، دیکھیں ہر چیز کے اندر کچھ نہ کچھ ریلیف رکھا جاتا ہے اور یہ عوام کی فلاح جو ہے ڈیفینیٹلی جو ہے وہ مقدم اور مد نظر ہوتی ہے. اب میں ایک ایک اس کو یہ بولوں، میں بھی کہوں گی کہ ہاں جی نیشنل ایکشن پلان بھی پاکستان کے عوام کی فلاح کے لیے تھا. ود آل ڈیو ریسپیکٹ میم، ود آل ڈیو ریسپیکٹ، 32,000 روپے کم سے کم ویج ہے، کم سے کم تنخواہ ہے، ہم اس پہ تو عمل درآمد نہیں کرا سکے ہیں. اب قانون، میں نے آپ سے پوچھا کوئی ایک ایسا قانون جو آپ کی میموری میں آ رہا ہو کہ یار یہ خاص صرف غریب پاکستانیوں کے لیے بنایا گیا، کوئی ایک ایسا قانون مجھے بتا دیں. ایک دیکھیے تمام قوانین میں کہتی ہوں، آپ کون سے قانون کو آپ کہیں گے کہ جو پاکستان کے عوام کی فلاح کے لیے؟ نیب ترامیم سے غریب آدمی کا کیا تعلق؟ یہ والے اس والے قانون کا غریب آدمی سے کیا تعلق؟ میں آپ کو بتاتی ہوں نیب قوانین سے کیا تعلق. کیونکہ میں طلع آپ سے شیئر بھی کر لوں گی، میں نے نیب کے اوپر ایک بڑی ڈیٹیل رپورٹ بنائی تھی. لاسٹ 30 جب تک میں سیکنڈ. نے رپورٹ نہیں ایک منٹ، جب میں نے رپورٹ بنائی تھی اس وقت تک نیب کی کسٹڈی میں 13 افراد کی ڈیتھ ہو گئی تھی. میں آپ کو 2020 کا ذکر کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، وہ 13 کے 13 کروڑ پتی تھے، کوئی غریب نہیں ہوگا ایم شور. نہیں اس پہ پروفیسرز تھے. ٹھیک ہے، اس میں بریگیڈیئر اسد منیر بھی تھے جن کے اوپر بعد میں پتا چلا کہ یہ کیس جھوٹا تھا. مسئلہ یہ ہے کہ نیب کو ایک پولیٹیکل ٹول کی طرح یوز کیا گیا. اس کے اوپر اعلیٰ عدلیہ کے جو ہے ریمارک اور جو ہے ان کی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ بھی موجود ہے. تو یہ دیکھیں کوئی بھی قانون کے اندر جو ہے اس کو پہلے ہی درست ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم یہ سوچتے تھے، میں بتایا نا کہ جب پیپلز پارٹی نے سے پہلے ترامیم پیش کرنے چاہے تو اس وقت یہ تاثر ہوا کہ شاید اس کا جو ہے وہ چھری جو ہے صرف پیپلز پارٹی پہ چلے گی. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ ہماری مطلب کوئی شخص اس سے محفوظ نہیں تھا. اساتذہ کو جو ہے نا ہتھکڑیاں لگا کے پیش کیا گیا. بعد میں پتا چلا کہ جی ان کے اوپر کوئی جرم وقت کی کمی ہے، نہیں تو سینیٹر صاحبہ گفتگو میں آپ سے جاری رکھتا. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. پروگرام کا وقت یہاں پر تمام ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ ہر پاکستانی کے مسائل قانون سازی کے ذریعے حل کیے جائیں. قانون بناتے وقت غریبوں کا بھی خیال رکھا جائے کہ ان کے لیے کیسے قانون بننے چاہیے. سی پیک کی بات کرتے ہوئے بھی قانون سازی کرنی چاہیے تاکہ سی پیک میں کنٹینیوٹی رہے، کوئی بیچ میں آ کے اس کا سلسلہ روک نہ دے. تلاجتی کو اجازت دیجیے، انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.